के खिलाफ पूरी रियासत जम्मू कश्मीर के बाशिंदे बिला लिहाज मजहब मिलत मुस्लिम गैर मुस्लिम सब इस दरिंदगी के खिलाफ, इस दहशतगर्दी के खिलाफ सरापा एहतजाज है और हुकूमत से यही मुतालबा करते हैं ये बात यकीनी बनाया जाए दूसरा ऐसा होलनाक वाक़ा नमूदार न हो पाए। इस सिलसिले में इक़दामात उठाए और इस बेईमाना सानिया की तहकीकात की जाए, जो भी इसमें मुलविस पाया जाए उसको इबरतनाक सजा दिया जाए और कैफियत किरदार तक पहुँचाया जाए। अगर साहब इस तरह से पहलगाम वाक़ई के बाद ही कई बच्चों को, स्कूली बच्चों को बाहर निशाना बनाएगा, क्या कहेंगे? इस सिलसिले में मैंने खुतबे में भी अभी एक बात कर रहा था, आपसे भी यही बात दोहराना चाहता हूँ। जो भी कश्मीर के बाहर कारोबारी लोग हैं या तालिब इल्म हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। जिस तरह ये पहलगाम का वाक़ा दहशतगर्दी है, इसी तरह कश्मीर के साथ ये सलूक भी दहशतगर्दी है, ये बंद होना चाहिए। देखिए, हम मजलूम के साथ हैं। हमारा जो उजमन शरी शियान का नज़्बुल ऐन है वो मजलूमियत के दिफा में हमेशा खड़ा, चाहे मजलूम गजा में हो चाहे मजलूम कश्मीर में हो। जिस तरह ये वाक़ा रोनुमा हुआ जिसमें 26 बेगुनाह टूरिस्टों का खून बहाया गया, हम इसको हरगिज़ भी कबूल नहीं कर सकते हैं। ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है, ये इंसानियत के ख़िलाफ़ है, ये कश्मीरियत के ख़िलाफ़ है और कश्मीर का एक एक फ़र्द इसको महकूम करता है, इससे नफ़रत करता है और जिन्होंने भी ये काम अंजाम दिया है उनको जो है करार वाक़ई सज़ा जल्द से जल्द मिले, इसके लिए हर एक कश्मीरी फ़र्द, जनो मर्द, जवानो पीर हुकूमत से मुतालबा करता है। अगर साहब आपकी सवाल जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर ने कुछ ऐसे स्टेप्स लिए हैं तो उसके बारे में आपका क्या कहना है? देखिए, जो आर पार जो इक़दामात उठाए गए हैं इस वाक़ा के जब ये वाक़ा रोनुमा हुआ तो आर पार जो है रिएक्शंस आए, लेकिन हमें समझना चाहिए कि जो दहशतगर्दी और जो प्रॉक्सीज का खेल चला आ रहा है इससे न हिंदुस्तान को कुछ हासिल होगा न पाकिस्तान को कुछ हासिल होगा। नतीजा जो इन चीज़ों का रहा वो यही है कि बेगुनाहों का खून इसी तरह जो है बहाया गया। आज पाकिस्तान को भी समझना चाहिए कि हमें अमन के साथ खड़ा रहना चाहिए, हमें इंसानियत के साथ खड़ा रहना चाहिए और जो जिस तरह की भी दहशतगर्दी हो उसको महकूम करना चाहिए, उसको बंद करना चाहिए ताकि अमन अमान की जो फ़िज़ा है जो साउथ एशिया में हिंदुस्तान और पाकिस्तान में कश्मीर में दोबारा बहाल हो सके। क्योंकि हुकूमतों को समझना चाहिए, जो फैसले लेते हैं उनको समझना चाहिए कि जो हमारे फैसलों का जो असर होता है वो हम पे तो नहीं होता है, लेकिन उनका असर जो पड़ता है वो एक आम इंसान पे पड़ता है, एक आम शहरी पे पड़ता है, एक आम शहरी का खून बहाया जाता है। तो इस तरह से फैसले लिए जाएं तो जिससे जो है दहशतगर्दी हमेशा के लिए बंद हो, दहशतगर्दाना अनासिर जो है उनको बिल्कुल महकूम करके उनको पाबंद सलासल करके उनको करार वाक़ई सज़ा देकर जो है वस्त एशिया में अमन की फ़िज़ा बहाल हो। कम से कम ये सीख और सबक इन बेगुनाह 26 इंसानों के खून से हमें मिलनी चाहिए। बेगुनाहों का कत्लेआम बंद करो, बंद करो, मासूमों का कत्लेआम बंद करो, बंद करो। हम तो इस चीज़ की पुरज़ोर मजम्मत करते हैं, सिर्फ हम ही नहीं करते हैं बल्कि जिस मज़हब के साथ हम ताल्लुक़ रखते हैं इस्लाम के साथ, इस्लाम तो हर वक्त इस बर्बरियत की मजम्मत करता रहा है और आइंदा भी करता रहेगा, क्योंकि इस्लाम की तालीमात ही यही है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें यही सिखाया है कि जुल्म के साथ, यानी जहाँ जुल्म हो रहा हो तो उसकी मजम्मत होनी चाहिए और हम भी इसकी मजम्मत करते हैं। दीन इस्लाम में कहीं लिखा है कि बेगुनाहों का कत्ल नहीं, ऐसा तो है ही नहीं। आप अपनी नमाज पढ़ के आए हैं, ऐसा तो है ही नहीं। आप बेगुनाहों का कैसे हम कत्ल कर सकते हैं? मानते हैं कि पूरी आलमियत, पूरी इंसानियत का कत्ल हुआ है? हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं। हम तो इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। इस्लाम तो तहफ़्फ़ुज़ देता है जानवरों का, अब तो इंसान की बात ही नहीं। जब इस्लाम जानवरों की तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहा है, इस्लाम क्या कहते हैं दरिंदों की तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहा है।
عام جانوروں کی جن کو ہم پالتے ہی نہیں ان کی تحفظ کی بات کر رہا ہے، اسلام تو درختوں کی تحفظ کی بات کر رہا ہے، تو اب انسان کی تحفظ کی بات، یہ تو انسان کے عقل سے کیا کہتے ہیں خلاف ہے کہ انسان کے مسلمان انسان کے تحفظ کی بات نہ کریں، ایسی تو ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ تو ہم جب یہاں امن پسند لوگ ہیں، ہم یہاں امن پسندی کو پسند کرتے ہیں، اسلام بھی امن پسندی کو پسند کرتے ہیں، جو کیا کہتے ہیں شر پسندی پھیلا رہے ہیں ان کے خلاف قانون کو کارروائی کرنی چاہیے۔ کشمیر کا بھائی چارہ پورے دنیا میں مشہور ہے، وہ صرف آج ہی مشہور نہیں ہے، میں نے اس سے پہلے بھی بات کہی کہ ہم نے وہ دور بھی دیکھا ہے کہ جس وقت باہر سے مہمان آ رہے ہیں کہ کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تھا، لیکن کشمیری ایسے لوگ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے گھروں میں ان کو بٹھا کر جو کھانا بچوں کے لیے تیار کیا ہوتا تھا وہ ان مہمانوں کو دیا کرتے تھے، بعد میں اپنے بچوں کے لیے دوبارہ تیار کرتے تھے۔ یہ تو پہلے سے یہ رواج رہا ہے کشمیریوں کا اور آئندہ بھی انشاءاللہ یہ رہے گا۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے میرا نام سجاد احمد ہے، میں ادھر ضلع اننت میں رہتا ہوں جی۔ تو اصل بات میں آپ کو بتاتا ہوں جو پرسوں واقعہ ہوا یہاں پہ پہلگام میں، یہ ہمارے لیے ایک بہت ہی دکھد خبر تھی اس وقت جب ایسا واقعہ ہوا۔ یہ جو بے گناہ وہاں پہ بیچارے ہمارے جو سیاح مہمان آئے تھے ان کے خلاف ایسا ہوا ہے، ہم اس بات پر بالکل آپ دیدہ وہ آپ کوئی بھی آپ جہاں آپ مشاہدہ کیجئے، میرے خیال سے کشمیر میں کسی نے بھی اس وقت کھانا بھی نہیں کھایا ہوگا، ہر آنکھ نم تھی، ہر دل رو رہا تھا، ہر آنکھ رو رہی تھی۔ آپ کو پتہ ہی ہے ہماری روایت کیا رہی ہے، ہم اس بات کی کنڈمنیشن کرتے ہیں جو یہاں پہ ہوا ہے پرسوں، اور ساتھ میں ہی ہم بالکل ان کے غموں میں بالکل شریک ہیں، جو بھی یہاں پہ تھے، چاہے مسلم تھے غیر مسلم تھے، یہاں پہ مسلمان بھی مر گئے، غیر مسلم بھی مر گئے، ہندو بھائی بھی مر گئے ہمارے، لیکن ہمارا جو ہے دل ہے اتنا رویا ہے، آپ خون کے آنسو روئے ہیں، پوچھا ہی نہیں آپ۔ لیکن اس کے ساتھ مطلب اس کے بعد میں جو حالات ہوئے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ جو قصوروار ان کو سزا دی جائے، لیکن اس وقت جو معاملہ باہر ہو رہا ہے ہمارے بچوں کے ساتھ، ہمارے بھائیوں کے ساتھ، ہماری بہنوں کے ساتھ، وہ بھی قابل مذمت ہے، ہم اس کی بھی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور حکومت وقت سے، حکومت ہند سے اور حکومت جموں کشمیر سے ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کی بھی مہربانی کر کے ان کے خلاف بھی ویسی کارروائی کی جائے جیسے آپ ان دہشت گردوں کے خلاف کریں گے، ویسی ان کے خلاف شرپسند کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے جو ہمارے بچوں کو وہاں پہ تنگ کر رہے ہیں، بدامنی پھیلا رہے ہیں، ان کو ستا رہے ہیں، ان کو پیٹتے ہیں، مارتے ہیں، جو بدامنی ان کو دھمکیاں دیتے ہیں۔ مہربانی کر کے ہماری گزارش ہے ہوم منسٹر صاحب سے، ہماری گزارش ہے پرائم منسٹر صاحب سے بھی، ان مہربانی کر کے اس بات کو سنجیدگی سے لیں، اور ہم یہاں پہ امن و امان اور بھائی چارے کا درس دیتے ہیں۔ ہم نے آج وہاں پہ اننت ناگ کے جو مین ٹاؤن میں ہم نے یہاں پہ آج یہ جلوس نکالا ہے، اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں۔